अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है, जैसा कि आप लोगों को पता है कि ईरान ने स्ट्राइक किया है इनसाइड इज़राइल, उसके हवाले से है। So first of all, it was something unprecedented or unexpected from Iran that they will directly strike inside Israel. जैसा कि it's something I personally I am still perplexed in this regard that how Iran directly strike inside Israel. क्योंकि बहुत से स्कॉलर्स अगर आप लोग देख लेते वो ये प्रिडिक्ट ही नहीं करते थे। उन्होंने ये एनालिसिस किया था कि Iran will try to avoid a direct confrontation with Israel and they will use proxies whether Hezbollah or Hamas or Houthi and they will take revenge from Israel. But again उन सब एनालिसिस को अगर हम कह सकते हैं कि ईरान ने उनको गलत ही साबित कर दिया एंड दे डायरेक्टली स्ट्राइक, दे प्रिपेयर टू स्ट्राइक डायरेक्टली इनसाइड इज़राइल। लेकिन इसके पीछे फ़िलॉसफी क्या है? ईरान ने डायरेक्ट स्ट्राइक क्यों किया? जैसे कि आप लोगों को पता है कि ईरान ने बहुत ही कॉशियसली कैलकुलेशन के साथ तकरीबन 12-13 दिनों के बाद स्ट्राइक किया। सो ईरान को पता था कि इज़राइल ने ईरान के लिए एक जाल बिछाया हुआ है और इज़राइल की ये कोशिश है कि वो इस ही मिडल ईस्ट की जो क्राइसिस है इसमें ईरान को भी धकेल ले, कि जितनी भी जिम्मेदारी, क्योंकि बहुत सी इंटरनेशनल कम्युनिटी की बात अगर आप लोग देख ले, अगर आप लोग कर ले तो वो इज़राइल को ब्लेम करती आ रही है। सो इज़राइल चाह रहा है कि इस ही जंग में ईरान को भी धकेल दे, कि ये जो डिवीज़न ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो जाए। सो अगर अब इस बात का एनालिसिस करें कि इज़राइल ने डायरेक्ट स्ट्राइक क्यों किया, सो आफ्टर रिसर्चिंग ऑफ 7 to 8 आवर, मैं पर्सनली, आप लोग इससे एग्री भी कर सकते हैं और डिसएग्री भी कर सकते हैं, मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि ईरान ने डायरेक्ट स्ट्राइक क्यों किया। सो आई थिंक लाइक ईरान डायरेक्टली स्ट्राइक ड्यू टू द एक्सटर्नल प्रेशर। अब एक्सटर्नल प्रेशर ईरान पर किन लोगों की तरफ से था? सो आई थिंक कि ये जो एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस है, चाहे वो हिजबुल्लाह हो, चाहे वो हमास हो, चाहे वो हूसी हो, सो उनकी तरफ से ईरान पर काफ़ी प्रेशर था, क्योंकि ये ईरान की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी का सवाल था, ईरान की सॉवरेनिटी की वायलेशन हुआ था व्हेन इट कम्स टू द स्ट्राइक by Israel on Iranian embassy in Damascus. So इन प्रॉक्सीज ने, इन एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस ने ईरान को मोटिवेट किया, और उसकी वजह ये है कि अगर आप लोग करंट मिडिल ईस्ट की क्राइसिस को देख ले, चाहे वो हूसी हो, चाहे वो हिजबुल्लाह हो, चाहे वो हमास हो, उनका एक डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन है विद इज़राइल, उनका एक डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन है विद द यूएस, विद द वेस्ट इन जनरल। सो वो लोग चाह रहे थे कि ये ईरान की सॉवरेनिटी, ईरान की इंडिपेंडेंस की वायलेशन हुआ है। सो अगर वो रिटेलिएट ना करे, अगर वो डायरेक्ट स्ट्राइक ना करे, तो अगर फ्यूचर में अगर फुल फ्लेज वॉर होती है हिजबुल्ला या इज़राइल के दरमियान, या हूसी या इज़राइल के दरमियान, या एनी अदर ग्रुप, अगर वो एक डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन में आती है इज़राइल के साथ, सो इसकी क्या गारंटी है कि ईरान विल स्टेप इन एंड ईरान विल रेस्क्यू their proxies. So I think कि वो ये जो एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस है इनकी तरफ से ईरान पर बहुत प्रेशर था, जिसने ईरान को कंपेल किया कि उसने चूज़ किया कि दे विल ट्राई टू डायरेक्टली स्ट्राइक इनसाइड इज़राइल। सो इट माइट बी द रीज़न क्योंकि ईरान ने चूज़ किया, क्योंकि ये एक हाई रिस्की स्ट्रेटजी है और ईरान कभी नहीं चाहेगा कि जिस तरह इज़राइल बदनाम होता आ रहा है फ्रॉम द वेरी 7th of October। सो एक रैशनैलिटी की बेसिस पर अगर इसको हम देख ले तो ईरान माइट ट्राई टू अवॉइड डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन विद इज़राइल, लेकिन उन्होंने स्ट्राइक किया। उसकी वजह ये है कि ईरान पर एक्सटर्नल प्रेशर था। अब जैसे एक इवेंट या एक हादसे का एक अल्टीमेट बेनिफिशियरी भी होता है, सो इस ही केस में अगर हम देख ले तो इस ही ईरानियन स्ट्राइक का जो अल्टीमेट बेनिफिशियरी है वो इज़राइल है, वो इज़राइल की करंट एडमिनिस्ट्रेशन है, वो उनकी प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू है। अगर आप लोग कल ही से देख ले, सो ईरानियन स्ट्राइक से पहले लोग गाज़ा की जो ऑनगोइंग जेनोसाइड है बाय इज़राइल, उनकी बात कर रहा था। लोग टू स्टेट सोल्यूशन की बातें कर रहे थे, लोग
غازہ کے اندر فوڈ سپلائی یا بیسک نیڈز جو ہے، چاہے وہ واٹر ہو، چاہے وہ الیکٹریسٹی ہو، چاہے وہ فوڈ ہو، ان چیزوں کی باتیں کر رہا تھا. لیکن اگر آپ ایرانین اسٹرائک کے بعد اگر آپ لوگ میڈیا دیکھ لیں، چاہے ایسٹرن ہو یا ویسٹرن ہو، سو اس پر ایک ہی نیوز ہے، وہ یہ ہے کہ ایران نے اسٹرائک کیا ہے. سو اس اسٹرائک کا الٹیمیٹ جو بینیفیشری ہے وہ اسرائیل ہے. اب کوئی جینوسائڈ کے بارے میں کچھ نہیں کہہ رہا، کوئی ہیومینیٹیرین کرائسس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ رہا. سو ایران تو چاہتا ہی تھا کہ اسرائیل اسٹرائک کر کے لوگوں کا جو دھیان ہے وہ غازہ اسٹرپ سے ہٹا کر ایک اسرائیل یا کنفرنٹیشن بٹوین اسرائیل اور ایران کے تناظر میں ان چیزوں کو دیکھ لے. سو اس کا الٹیمیٹلی جو بینیفیشری ہے وہ اسرائیل ہی ہے. اگر اس کے ہم کنکلوڈنگ سیگمنٹ کی طرف اگر ہم دیکھ لیں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ آئی تھنک کہ دس کنفرنٹیشن بٹوین اسرائیل اینڈ ایران اٹ ول ناٹ گو اور اٹ ول ناٹ فردر اسکیلیٹ. اگر آپ ایرانین فورن منسٹر یا ادر سینئر آفیشلس کی اسٹیٹمنٹ کو اگر آپ ان کا انالیسس کریں تو وہ کلیئرلی یہ میسج دے رہے ہیں کہ وی ڈونٹ ہیو ایز سچ ایپیٹائٹ ٹو فردر اسکیلیٹ. سو ایران کی طرف سے کوئی ایز سچ ایپیٹائٹ نہیں ہے ٹو اسکیلیٹ دا وار. آن دی ادر ہینڈ اگر آپ لوگ اسرائیل کی بات کر لیں، سو اسرائیل کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے ہم ویسٹرن لیڈرز جو ہے اسپیشلی دا یو ایس پریزیڈنٹ یا یو کے کی جو پرائم منسٹر ہے، اگر آپ ان کی اسٹیٹمنٹ کو دیکھ لیں تو انہوں نے کلیئر کٹ کہا ہے کہ وی آر سپورٹنگ اسرائیل وین اٹ کمز ٹو دیئر ڈیفینس، بٹ وی ول ناٹ ایٹ آل سپورٹ اسرائیل وین اٹ کمز ٹو دیئر کاؤنٹر اٹیک آن ایران. سو وہ کہتے آ رہے ہیں کہ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو سپورٹ اسرائیل وین اٹ کمز ٹو ریٹیلیشن اگین ایران اور اگینسٹ ایران. سو اگر ویسٹ یا یوروپین کنٹریز یا یو کے یا یو ایس کا سپورٹ نہ ہو تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اسرائیل ول اسٹرائک اگین. سو اٹ سیمز ہائیلی ان لائکلی کہ دے ول ریٹیلیٹ. سو دونوں ہی کیسز کا اگر ہم انالیسس کریں، دونوں ہی کی آفیشیل سٹانس کو اگر ہم دیکھ لیں تو اٹ سیمز ہائیلی ان لائکلی کہ یہ جو کرائسس، یہ ٹٹ فار ٹٹ ریٹیلیشن بٹوین اسرائیل اینڈ ایران اٹ ول گو فردر. سو اٹ سیمز ہائیلی ان لائکلی. سو آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ آپ لوگ اس کرائسس کو کس نقطۂ نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ یہ مزید آگے بڑھ سکتا ہے کہ نہیں؟ تھینک یو سو مچ.